रोक सको तो रोक लो। ये मैं नहीं कह रहा, ये पुलिस हेडक्वार्टर गार्डन बी कंपनी के वो तमाम एसएचओ जो है इज्तिमाई तौर पर गुनगुना रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, अपने आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन को मुखातिब कर रहे हैं कि उन्हीं का एक साथी खारदर थाने के साबिका एसएचओ नंदलाल जो कि मुअत्तल है, वो उड़ने को है तैयार। उनकी फाइल इस वक्त जो है आसिम कायम खानी डीआईजी एस्टेब्लिशमेंट के टेबल पर पड़ी हुई है। उन्हें क्लीन चिट जो है वो खुद इरफान बलोच डीआईजी साउथ की जानिब से दे दी गई है। किसी भी वक्त उनके बहाली का परवाना यानी कि पुलिस हेडक्वार्टर गार्डन से आज़ादी का, रिहाई का परवाना जो है जारी हो सकता है। उसके बाद उन्हें किसी भी थाने का एसएचओ भी लगाए जाने का इम्कान है। रोक सको तो रोक लो। इस पर आगे चलकर मैं अपने प्रोग्राम में डिटेल से बात करूंगा। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे जैकबाबाद के एसएसपी समीर नूर चन्ना के मुतालिक, जिन्होंने अपने ही आईजी गुलाम नबी मेमन का काम इंतहाई आसान कर दिया है और अब उन्हें जो है वहां से निकालने में जो है सिंध पुलिस के आईजी को कोई दुश्वारी, कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। एक बंदा उनके हाथों जाली पुलिस मुकाबले में मारा जा चुका है और उसकी भी बाज़ाब्ता इंक्वायरी आईजी ने जो है वो खुद डीआईजी लड़काना मजर नवाज शेख की सरबराही में उनके 2 एसएसपीज को सौंप दी है। वो इंक्वायरी 3 रोज में उनकी रिपोर्ट मांगी गई है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिर में फिर हम बात करेंगे अंडर ट्रांसफर डीआईजी ईस्ट मुकद्दस हैदर के कारनामों पर के जाते जाते भी जो है वो अपने लाडलों को जो है वो थानों के एसएचओ लगवाए जा रहे हैं और अब तक कहते हैं कि कोई 18-19 के करीब उनके लाडले एसएचओ मेमनगोड के एसएचओ अकरम आराई की सिफारिशों के नतीजे में एसएचओ लगने में कामयाब हो चुके हैं। इस पर भी बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। नाजरीन, मैं हूं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम, मेरा शो द अवामी शो। बात हो रही थी नंदलाल की। हमारा नुमाइंदा खसूसी हमराज राही जो है वो आज सेंट्रल पुलिस ऑफिस का उनका विजिट हुआ। जब 3rd फ्लोर पर वो पहुंचते हैं तो वहां एक अर्दली उनके कान में ये कहता है, गुनगुनाता है, कुसपुस करता है कि रोक सको तो रोक लो, रोक सको तो रोक लो। जब पूछते कि किसको रोकूं, क्या करूं, बताएं तो सही क्या करूं। उन्होंने राजदारी में कहा कि नंदलाल की फाइल साहब बहादुर के टेबल पर पड़ी है, उछल रही है, परवास के लिए तैयार है और डीआईजी आसिम कायम खानी महज अपने आईजी के इंतजार में हैं। आईजी सक्खर से वापसी उनकी हुई है, नहीं हुई है, ऑफिस अभी तक नहीं आए हैं। जैसे ऑफिस में आएंगे तो उसके बाद चिड़िया जो है वो इस फाइल पर बिठा दी जाएगी। फाइल क्या है? फाइल ये है कि खारदर थाने के साबिका एसएचओ नंदलाल की रिहाई, बी कंपनी पुलिस हेडक्वार्टर गार्डन काला पानी जजायर अंडीमान से उनका निकालना, उनका रिहाई होना, इसके लिए जो है एक बाकायदा इंक्वायरी करवाई गई थी खुद इरफान बलोच डीआईजी साउथ से। वो डीआईजी साउथ ने 4 छोड़ने से पहले जो काम किया है वो यही किया है कि नंदलाल को अपनी इंक्वायरी में एक क्लीन चिट दे दी है कि ये एसएचओ जो है उस छापे से इसका कोई ताल्लुक नहीं। जो छापा आईजी के टास्क फोर्स ने ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे फैक्ट्री पर मारा था गुटका मावा की, वो गुटका मावा की फैक्ट्री जो चल रही थी या नहीं चल रही थी उसका नंदलाल से कोई लेना देना नहीं। ये बिल्कुल बेगुनाह है। लिहाजा जो इन्हें सजा दी गई है उस सजा भी जो है खिलाफ ज़ाब्ता है। लिहाजा इनसे माफ़ी तलाफी करके इन्हें रिहा किया जाए और इन्हें इनकी चॉइस पर जहां ये जाना चाहते हैं, पहले तो इन्हें खारदर थाने का ही एसएचओ लगाया जाए, बसूरत दीगर ये जहां जाना चाहते हैं वहां इनकी पोस्टिंग कर दी जाए।
یہ کہنا ہے پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب دیکھنا یہ کہ آئی جی سندھ جو ہے وہ اس پر کیا ایکشن لیتے ہیں، کیونکہ اس وقت جب اس کا ٹرانسفر ہوا تھا، جب ان کے ہاں چھاپا پڑا تھا، تو ان کو وہاں سے نکلوانے میں جو ہے آئی جی سندھ کو 8-10 دن لگے تھے، کیونکہ یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ایس ایچ او ہے، کوئی معمولی ایس ایچ او نہیں ہے، بہت ہی بھاری ایس ایچ او ہے۔ براہ راست پرچی اس کی جو ہے وہ بلاول ہاؤس میں باپ بیٹے کی آتی ہے۔ رمیش جو اس کا کزن ہے، وہ آصف علی زرداری کا پچھلے کہتے ہیں کہ 35 سالوں سے خدمت گار ہے، ان کی چمپی کرتا ہے، ان کی مالش کرتا ہے، انہیں لطیفے سناتا ہے بیداری کے لیے۔ اتنا کام کا آدمی ہے رمیش۔ رمیش جو ہے وہ سفارشی ہے نن لال کا۔ اب ظاہر ہے کہ زرداری، وہ بھی آصف علی زرداری جس کا سفارشی ہے، وہ سندھ کے ایک تھانے کا ایس ایچ او نہ بن سکے اور آئی جی ان کے معاملے میں ٹانگ اڑائے، یہ ناممکنات میں شامل ہے۔ سندھ کے اندر کم از کم یہ بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے سورج جو ہے وہ ایسٹ کے بجائے ویسٹ سے طلوع ہو جائے۔ یہ اتنا خطرناک کام ہوا ہے ان کے خلاف کارروائی کرنے کی صورت میں، یا کہ انہیں معطل جو کیا گیا تھا۔ اب وہ معطلی بھی اس وقت کی گئی تھی، آئی جی سندھ نے ایک باقاعدہ، ہم کہتے ہیں کہ میری ویڈیو دکھائی تھی سندھ کے وزیر اعلیٰ کو کہ دیکھو یہ تو اتنا مزور قسم کا ایس ایچ او ہے جو کہتا ہے کہ جس نے جو میرا اکھیڑنا اکھیڑ لے، یعنی کہ میرا جو ہے کوئی ایل بھی نہیں کاٹ سکتا اور نہیں میرا جی پر کوئی کچھ کر سکتا ہے۔ اس قسم کی انہوں نے دھمکی دی تھی، جس کے بعد پھر آئی جی کو یقیناً غصہ تو آیا ہوگا، اور اسی غصے میں وہ سی ایم کے پاس گئے، انہیں پوری ویڈیو دکھائی، جس کے بعد سی ایم نے کہا جو مرضی ہے ان کے خلاف آپ کارروائی کریں۔ ان کے خلاف کارروائی انہوں نے کر دی۔ اب وہیں سے ٹیلی فون آیا کہ بھائی انہیں کلین چٹ دو اور انہیں فوراً جہاں جانا چاہتے ہیں لگاؤ، اگر تم نے اپنی پوسٹ پر رہنا ہے، یعنی آئی جی مزید چند دن تم نے انجوائے کرنا ہے آئی جی کی پوسٹ کو، تو پھر یہ جہاں چاہتا ہے انہیں وہاں کی پوسٹنگ کر دیں۔ یہی وجہ ہے کہ پھر آئی جی نے جو ہے وہ دوسرے کا کاندھا استعمال کرتے ہوئے اپنی فیس سیونگ کے لیے ان کی انکوائری جو ہے وہ عرفان بلوچ کو دے دی، تاکہ عرفان بلوچ انہیں کلین چٹ دے کے ان کی جو گندگی ہے وہ اپنے ذمہ لے لے۔ وہی ہوا کہ عرفان بلوچ نے 12 روز کی چھٹی پر جانے سے پہلے ان کا یہ کام کر دیا اور انہیں کلین چٹ دے دیا۔ اب ان کی پوری فائل جو ہے وہ اس وقت عاصم قائم خانی ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ برانچ کے ٹیبل پر ہے، اور آج یا کل میں آرڈر ہو جائے گا ان کی بحالی کا آرڈر جاری ہوتے ہی پھر انہیں جو ہے یا تو کھاردا تھانے کے ایس ایچ او لگنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یا پھر کسی اور بہت ہی کماؤپوت تھانے کے ایس ایچ او لگ جائیں گے۔ یہ کہنا ہے خود پولیسی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب ہم بات کرتے ہیں جیکباباد کے ایس ایس پی جو ہے سمیر نور چنا، جن کا ٹرانسفر جو ہے وہ پہلے ہی فیصلہ ہو چکا تھا کہ ان کو یہاں سے دھکا دینا ہے، لیکن اپنا کاروائی جو ہے وہ کہتے ہیں نا پندہ خود ہی اپنے گلے میں وہ ڈالنے کا سامان انہوں نے پیدا کر دیا۔ یہ صدام کے خلاف جو انہوں نے کاروائی کی، اس سے قطع تعلق کے صدام کے خلاف کتنے پرانے کیسز ہیں یقیناً ہوں گے، جو کہ فرماتے ہیں سمیر نور چنا کی جو وضاحت آئی ہے۔ یہ سمیر جو ہے، صدام جو ہے، یہ لاشاری ہیں اور یہ سندھ ٹی وی کے نمائندے بھی رہ چکے ہیں، وہاں پر کام بھی کر چکے ہیں، اور اب انہیں فل فرائی کر دیا گیا ہے۔ اب یہ آباد تھانہ ہے، وہاں کے ایس ایچ او کی تصویر اس وقت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر۔ یہ ایس ایچ او جو ہے عبد النبی بجرانی پی ایس تھال ڈسٹرکٹ کے ہیں جیکوباد کے۔ انہوں نے جو ہے ہوٹل میں دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے انہیں اغوا کر لیا گیا، چند روز تک اپنے پاس انہیں رکھا اور پھر 5 لاکھ روپے تاوان ان سے مانگے۔ تاوان نہ دینے کی صورت میں جو ہے پھر انہیں جعلی پولیس مقابلے میں ہلاک کیا گیا ہے۔ اپنے قتل سے پہلے جو ہے کہ صدام لاشاری نے اپنے دوست کو کال کر کے کہا کہ میرے منشیات کی پوسٹ پر، انہوں نے کسی علاقے میں کوئی بہت بڑا وڈیرا ہے جو کہ منشیات کا کاروبار کرتا، اس کے خلاف بہت بڑی پوسٹ کی تھی۔ اس منشیات والے نے جو ہے، وڈیرے نے جو ہے، وہ ان پر ناراض ہو گئے تھے اور کہا تھا کہ ہم تمہیں دیکھ لیں گے، ایس ایس پی ہمارا بندہ ہے سمیر نور چنا، ہمارے اڈے کی سرپرستی کرتے، تم نے میرے خلاف یہ پوسٹ کر کے جو ہے اپنی موت کو للکارا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہی ہوا جو اس منشیات کے اسمگلر نے دھمکی نے دی تھی، وہ
पुलिस के ज़रिए अगवा हो जाते हैं, चंद रोज़ पुलिस वाले अपने पास रखते हैं, 5 लाख तावान मांगा जाता है, तावान न देने की सूरत में उन्हें जो है जाली पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया था। इस पूरे वाक़े पर जो है इलाका सरापा एहतजाज है। 2 बच्चों का बाप है और ये गरीब घराने से इनका ताल्लुक़ है। ये सोशल एक्टिविटीज़ में भी पेश है और इन्हें जो है फिर इस तरीके से एसएसपी जैफराबाद ने रास्ते से हटा दिया। अब आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने जो है इस पर फौरी तौर पर एक इंक्वायरी कमेटी बना दी। ये आप ऑर्डर देख रहे हैं आईजी का। इस इंक्वायरी कमेटी में जो है खुद जेक जो है वो 2 एसएसपी हैं। एसएसपी जो है शिकारपुर अमजद शेख को इसका सरबराह बनाया गया। उनके साथ जो है लाड़काना के एसएसपी जो है मोहम्मद इमरान भी शामिल है और 3 दिन यानी 72 घंटे में इनकी रिपोर्ट मांगी गई है। रिपोर्ट सिर्फ ये है कि ये पुलिस मुकाबला जो है ये असली है या जाली। ये नहीं पूछा गया है कि इनके खिलाफ मुकदमा थे या नहीं थे, इससे कतई ताल्लुक। मुकाबला जाली है कि असली मुकाबला, जो इतला ये है पुलिस ज़राए का कहना है और हमारे नुमाइंदा खसूसी ने जो रिपोर्ट भिजवाई है उनका ये कहना है मुंदा खान का कि ये पूरा का पूरा पुलिस मुकाबला जो है ये जाली है। इसके 1 नहीं 2 नहीं बहुत सारे गवाह हैं। खुद उसका दोस्त गवाह है जिससे टेलीफोन पर उनकी बात हुई थी। टेलीफोन कॉल भी जो है वो ट्रेस हो चुकी है और तफ्तीशी अफसरों को पहुंचा दी गई है और वो गवाह भी मौजूद है जिनके सामने इन्हें जिंदा पकड़ के होटल से ले जाया गया था। होटल के मालिक, होटल के बेरे, इन तमाम के जो है वो बयानात जो है वो रिकॉर्ड कर लिए गए हैं। बयानात रिकॉर्ड हो गए और अब इस पर जो है वो इंक्वायरी जो है वो शुरू कर दी गई है। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। कहा जाता है कि समीर नूर चना पर तो आईजी वैसे ही बहुत ही बिगड़े हुए थे वो बलूचिस्तान वाले वाक़े पर कि वहाँ से जिस सोमरो नामी जो है मिल ओनर को जो अगवा करके लाए थे इनके इलाके में और वहाँ जो उसको 6 पुलिस वाले भी शहीद हो गए थे और उस पूरे वाक़े में जो है इस एसएसपी ने इंतहाई सर्द मोहरी का मुजाहरा किया था। कोई ताउन नहीं किया था बलूचिस्तान की पुलिस पार्टी से और ख़ुद अपने बड़े अफसरों को भी जो है डाकुओं से मुतालिक ये मिसगाइड करते रहे। तो आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन ने तो उसी वक्त जो है वो इन्हें खुडे लेन लगाने का इरादा कर लिया था, लेकिन उस वक्त जो है एजाज जाकरानी उनकी पुष्ट पर खड़े थे। उन्हें कायल करना जो है मुमकिन नहीं रहा, इस वजह से वो बच गए थे। अब ये मौका मिल गया। खैर ट्रांसफर का फैसला 1 हफ्ता पहले हो चुका था कि नहीं यहाँ से तब्दील कर रहे हैं, लेकिन अब आईजी को जो है वो एक जवाब मिल गया और अब इन पर जो है इस जाली पुलिस मुकाबले का इल्ज़ाम लगाकर इन्हें यहाँ से 9-2-11 कर दिया जाएगा। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अब चलते हैं प्रोग्राम का जो हमारा आखिरी हिस्सा है वो है मुक़द्दस हैदर ई जोन के डीआईजी के तारीख साज कारनामे। आफरीन है उनके एसएचओ मेमन गोट पर। अकरम आराइन पूरी जो लिस्ट थी उनके पास एसएचओस की वो आज इख्तिताम पजीर हो गई। मलक मजर आवान को एसएचओ सोराब गोट का तारीख साज ऑर्डर करने पर, हालांकि उनके खिलाफ पहले जो कार्रवाई हुई थी वो गलत हुई थी। शाह लतीफ टाउन में जब वहाँ के एसएचओ थे वहाँ छापा जो पड़ा था वो उनका कसूर नहीं था, वो सारा का सारा कसूर जो है खुद एसएसपी मलीर और उनकी टीम का था। उन्होंने जो है वहाँ अपने बंदे रखे थे जहाँ छापा पड़ गया था। उस पर भी मैंने इस पर एहतजाज किया था कि इनके खिलाफ कार्रवाई गलत हुई। लेकिन ये जो एसएचओ लग रहे हैं दड़ादड़, कोई 18-19 एसएचओ लगा चुके हैं। मुक़द्दस हैदर जाते जाते उन्हें पता है कि मैं जा रहा हूँ, वो तमाम अपने टेंडर जो है वो पूरे किए जा रहे हैं। सबको एसएचओ लगा दिए, 20 के करीब 19-20 एसएचओ उनके लग गए। ये आखिरी एसएचओ था। अकरम आराई उनका एसएचओ है, गुलशन वाला उनका एसएचओ है, शाह लतीफ वाला उनका एसएचओ है, बिन कासिम वाला उनका एसएचओ है। किस किस का नाम लूं। एसएसपी जो है ई जोन के इस वक्त इंतहाई गुस्से में अपने जज्बात को काबू करके बैठे हैं। सिर्फ इस इंतजार में है कि कब मुक़द्दस हैदर का साया उनके सर से उठता है, कब वो यहाँ से कूच करते हैं, कब उन्हें मुक़द्दस हैदर से निजात मिलती है। उसके बाद उनकी तोपों का रुख उन्हीं एसएचओस की जानिब होगा जो कि मुक़द्दस के लाडले, हाथ के चाले आंख के तारे हैं। उनके तोपों का रुख उधर हो जाएगा और फिर दड़ा गाजर मूली की तरह से वो एसएचओ कटना शुरू हो जाएंगे। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का कि इस वक्त तो वो कड़वा गुड़ पीकर
ہاں میں ہاں ملاکر جو ہے وہ اپنے جذبات کا، اپنے خواہشات کا، اپنے ارمانوں کا خون کر رہے ہیں، اپنے مالی مفادات کے دچکے کو جو ہے کڑوا گونڈ پی کے وہ برداشت کر رہے ہیں. لیکن کب تک مقدس حیدر کے پرواز کرتے ہی یہ ایس ایچ او خاک و خاشاک کی طرف سے اڑا دیے جائیں گے. کوئی ایک بھی نہیں بچے گا ان میں سے. یہ میرا دعویٰ نہیں ہے، یہ خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا دعویٰ ہے کہ یہ لوگ جو اس وقت انویسٹمنٹ کر رہے ہیں لاکھوں روپوں کی ان ایس ایچ اوز سے، جو ہے تقریباً ایک کھوکے سے زیادہ جو ہے ان چند دنوں میں جو ہے وہ اکرم آرائن جو ہے بٹور چکا ہے، وصول کر چکا ہے. اور وہ 1 کروڑ کا جو ایک کھوکا ہے، وہ جو کھوکا ہے نا، وہ اس کی انویسٹمنٹ کر دی گئی ہے گاڑیوں کے شو روم پر، جو کہ بن چکا ہے ڈیفنس کے علاقے میں. اس کا اونر کون ہے، مالک کون ہے، مجھے کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں. لیکن یہ ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ دھواں بن کر جو ہے، یا خاک بن کر، راک بن کر، دھواں بن کر ہوا میں تیلی ہو جائے گی، راک بن کر زمین پر بکھر جائے گی. ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ وہ کون سا خطرناک جوا اس وقت پوسٹنگ لینے کی شکل میں جو ہے وہ کھیل رہے ہیں. یہ کہنا ہے پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. شکر ہے کہ ملیر ڈسٹرکٹ انویسٹیگیشن کے ایس ایس پی کامران نے جو ہے وہ نوشتہ دیوار کو پڑھ لیا، اور انہوں نے جو ہے اسٹیل ٹاؤن تھانے کے اس انویسٹیگیشن کی جو ایس آئی او ہے انعام اوان کو جو ہے وہ کلوز کر دیا. شکر ہے کہ انہوں نے نوشتہ دیوار پڑھ لیا ہے. اور اب یہ اطلاع ملی ہے کہ آئی جی سندھ کے حکم پر جو ہے خود ملیر کینٹ کی جو انویسٹیگیشن کی جو ایس آئی او ہے انچارج جو ہے راؤ عمیر اور زاہد سب انسپکٹر کے خلاف مال مقدماتی قتل اغوا برائے تاوان کے کیس کی جو قیمتی گاڑی ہے وہ سب انسپکٹر اویس کو جو ہے وہ تحفتاً دینے پر جو ہے وہ اویس وارسی کو اس کی بھی انکوائری خفیہ طور پر کسی ایس ایس پی کو دے دی گئی ہے. اور چند روز میں جو ہے اس پر بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہونے کا امکان ہے. یہ کہنا ہے پولیس کے انتہائی قابل اعتماد. اور ناظرین، یہ تصویر جو آپ لوگ اس پہ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی قابل تعریف ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی سندھ پولیس کے آئی جی غلام نبی میمن کے اس سوشل ایکٹیویٹی پر کہ انہوں نے سندھ پولیس کے سابقہ آئی جی غلام حیدر جمالی سے ان کی رہائش گاہ پر جا کر ملاقات کی ہے. بہت ہی خوش آنند ہے سابقہ اپنے ہیروز کو جو ہے قدر کی نگاہ سے دیکھنا. ایک اچھی روایت ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس روایت کو جو ہے قائم و دائم رکھنے کی ضرورت ہے. اجازت چاہنے سے پہلے ٹرانسفر پوسٹنگ پر پھر بات کر لوں. کچھ اور بھی ایس ایچ او عدیل کو جو ہے کیا ہے عدیل افضل عدیل کو جو ہے وہ نیوٹن تھانے کا ایس ایچ او لگا دیا، اور جہانگیر کی بھی کہیں پر انہوں نے پوسٹنگ کر دی ہے. زونل ڈی آئی جیز کی پوسٹنگ ہونی ہے آج کل 2 جون سے پہلے ہونی ہے. اب ظاہر ہے کہ عرفان بلوچ جو ہے 12 دن کی چھٹی پر جا رہے ہیں، تو وہ 12 دن تک جو ہے ڈسٹرکٹ زون ساؤتھ زون کو خالی نہیں چھوڑا جا سکتا. کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کی پوسٹنگ پکی ہوگی. لک آفٹر بھی نہیں دیا جائے گا چارج. ای زون تو کنفرم ہے کہ وہاں ان کو جانا ہی جانا ہے. وہاں کون آ رہا ہے اس کا ابھی کچھ نہیں پتا ہے. ناصر آفتاب کی بھی اطلاع ملی کو بھی دوڑ میں شامل ہو گئے ہیں. لیکن زیادہ جو ہے امکان ہے وہ طارق دارجو کا ہے، شرجیل کا ساؤتھ کا ہے. لیکن سندھ پولیس ہے بھائی، یہاں پر امکان ہی امکان ہے، توقع ہے. ایک نہیں بہت سارے باپ ہیں سندھ پولیس کے، تو کوئی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے. کسی کی بھی پوسٹنگ وہاں پر ہو سکتی ہے. میں کسی کا دعویٰ فی الحال نہیں کروں، لیکن اتنا ضرور ہے کہ پوسٹنگیں ہونی ہے. ہو سکتا ہے مجھے دوسرا ویلاگ بھی آج کرنا پڑے پوسٹنگوں کے حوالے سے. اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.